अगर तुम्हें मैं पसंद नहीं हूं तो मुझे साफ साफ बता दो। उनकी बात पर मैं घबरा गई। तभी मैं हड़बड़ा सी गई जब मैंने उस कबूतर को गायब देखा। लेकिन फिर से कमरे की लाइट बंद हो गई। अब मैं बहुत ज़्यादा डर रही थी क्योंकि कमरे में किसी का साया मुझे बाकायदा महसूस हो रहा था। तभी अचानक ही कमरे में मौजूद अलमारी का दरवाज़ा खुद ब खुद अंदर की तरफ से बजने लगा। अब तो मेरा शौहर भी चौंक कर उठ बैठा। वो हैरान था कि ये आवाज़ कैसी थी। मुझे भी ऐसे लगा जैसे किसी ने अलमारी के दरवाजे पर दस्तक दी हो। अब हम दोनों की हालत बहुत बुरी हो रही थी। फिर वो मुझे शक भरी नज़रों से देखते हुए कहने लगा, कहीं तुम ही ये सब तो नहीं कर रही हो? क्या मतलब आपका? मैं घबरा गई। ऐसे लग रहा है तुम मुझसे कोई रिश्ता कायम ही नहीं करना चाहती। जब तुम्हारे करीब आता हूँ तुम मुझे दूर भगा देती हो। अब उनकी नज़रों में मेरे लिए शक था। मैं खामोश हो गई। पूरी रात हमारी ऐसे ही गुजर गई। आज फिर मेरा शौहर मुझसे नाराज़ हो गया। न जाने क्या बात है। फिर दूसरे दिन अम्मी अब्बू मुझे लेकर आए तो ससुराल वालों ने मुझे कहा जाने ना दिया। मैं अब्बू से कहने लगे कि तुम्हारी बेटी तो ड्रामे ही नहीं ख़त्म हो रही है इसके, क्या आप लोगों ने इसे समझा कर नहीं भेजा था? अब्बू इस बात पर घबरा गए। कहने लगे नहीं नहीं, मेरी बेटी तो बड़ी समझदार है। तो मेरा शौहर कहने लगा, कहाँ से समझदार है? रातों को ऐसे चीख मारती है जैसे इसने कहीं भूत देख लिया हो। मैं भी शर्मिंदगी से सर झुकाए बैठी थी। यूं अम्मी अब्बू वापस छोड़ गए और मेरे ससुराल वालों ने मुझे उनके साथ जाने ना दिया। अब मैं कमरे में बैठकर तैयार हो रही थी जब भी दरवाज़ा खोल कर वही कुलसूम नाम की लड़की अंदर आई। मुझे शीशे में गौर से देखते हुए कहने लगी, तुमने मेरे हक पर कब्जा कर लिया है, तुम्हारे साथ भी अच्छा नहीं होगा। उसकी बात पर मैं हैरान थी। कहने लगी कि तुम मुझसे ऐसी बातें क्यों कर रही हो? इसलिए कर रही हूँ क्योंकि तुम मेरे शौहर की दूसरी बीवी हो। उसने तो गोया मेरे पैरों तले से ज़मीन निकाल दी। मैं आंखें फाड़े उसे देखती रह गई। तो वो वजाहत देते हुए कहने लगी, मैं सच कह रही हूँ, ये बात तुमसे और तुम्हारे घर वालों से छुपाई गई है। ये मेरे दो शौहर की दूसरी शादी है और उसने तुमसे शादी सिर्फ औलाद के लिए की है। याद रखना, जिस दिन ये औलाद दुनिया में आई तुम्हें भी इस घर से बाहर निकाल देगा और बच्चा हम दोनों मियाँ बीवी पालेंगे। लेकिन तुम्हें उसके साथ यूं रात गुजारते देखकर मेरा कलेजा मुंह को आने लगता है। मेरा बस नहीं चलता कि मैं तुम्हें इस घर से बाहर निकाल दूं। मुझ पर कयामत टूट पड़ी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा शौहर पहले से शादीशुदा होगा। सामने खड़ी लड़की कैसा इंकशाफ कर रही थी। अब मैं आंसुओं से रो रही थी। फिर वो सरगोशी में कहने लगी, देखो मैं तुम्हें यहाँ से भगाने में मदद कर सकती हूँ। तुम आज की रात ही ये घर छोड़कर चली जाओ, वरना बच्चा होने के बाद मेरा शौहर तुम्हें तलाक दे देगा। इसलिए तुम्हारी जिंदगी भी खराब हो जाएगी। लेकिन मैं ऐसा हरगिज नहीं चाहती थी। भले ही मेरी एक ऐसे आदमी से शादी हुई थी जो पहले से शादीशुदा था, लेकिन मैं ये गलत कदम उठाना नहीं चाहती थी। फिर वो लड़की मुझ पर जोर जबरदस्ती करती रही कि मैं यहाँ से भाग जाऊँ, लेकिन मैंने उसकी बात मानने से इनकार कर दिया। जब मेरा शौहर अंदर आया तो मैं आंसुओं से रो रही थी। पास ही वो कबूतर बैठा था जिसकी आंखें बिल्कुल लाल हो चुकी थी। मेरा शौहर कहने लगा, तुम रो रही हो, कभी तुम चीखें मारती हो, ये क्या मसला है तुम्हारे साथ? मैं गुस्से से कहने लगी, आपके धोखे की वजह से मैं रो रही हूँ। आप सब ने मुझे धोखा दिया है, मेरे माँ बाप को धोखा दिया है। आप पहले से शादीशुदा थे और हमें झूठ कहा कि आपकी ये पहली शादी है। वो लापरवाही से कहने लगा, अरे तो क्या हुआ, लगता है कुलसूम ने तुम्हें सब कुछ बता दिया, अब उसकी खैर नहीं। लेकिन तुम फिक्र ना करो, भले ही तुम मेरी दूसरी बीवी हो लेकिन तुम मुझे बहुत अजीज हो। मैं आंसू साफ करते हुए कहने लगी, मैं सब जानती हूँ, आपने सिर्फ औलाद की वजह से मुझसे शादी की है। जैसे ही बच्चा पैदा होगा आप मुझे तलाक दे देंगे। मैं साफ गोई से कह रही थी। तो वो कहने लगे, नहीं ऐसी बात नहीं है। हाँ ये सच है कि मैंने बच्चे के लिए तुमसे दूसरी शादी की है, लेकिन मैं तुम्हें हरगिज तलाक नहीं दूंगा। बल्कि अगर मेरा बच्चा इस दुनिया में आया तो तुम मुझे बहुत अजीज हो जाओगी, कुलसूम से भी ज्यादा। वैसे भी उसकी और मेरी शादी को पूरे 5 साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक मेरे यहाँ औलाद नहीं हुई और मैं अपने माँ बाप का इकलौता बेटा हूँ। मेरी 4 बहनें हैं, इस वजह से उन्हें औलाद की जल्दी है। वो हकीकत बता रहे थे जबकि मैं आंसू बहाए जा रही थी। फिर वो मुझे चुप करवा करवा कर थक गए। फिर अपनी जेब से एक सोने का कंगन निकाला और मेरी कलाई में पहना दिया। लेकिन अब मेरी जिंदगी खराब हो गई थी। दिन रात मैं यही सोचती रहती कि जल्द ही मेरा शौहर मुझे तलाक दे देगा।
پھر اس معاشرے میں میری کیا عزت ہوگی؟ دوسری شادی والی بات امی ابو کو بھی معلوم نہیں تھی. میں نے ان کے پاس بھی آنا جانا چھوڑ دیا. اب میں اپنے آپ کو زندگی میں بہت تنہا محسوس کرتی. ہاں، میرا پیارا کبوتر ہر وقت میرے سرہانے بیٹھا رہتا. وہ مجھے دیکھتا رہتا تھا. جب سے میں نے اسے یہ سمجھایا تھا تب سے اس نے میرے شوہر کو تنگ کرنا چھوڑ دیا تھا. لیکن ایک دن میری ساس آ کر کہنے لگی، یہ کبوتر کیوں تم سے ہر وقت چپکا رہتا ہے؟ ایسے لگتا ہے تمہارے ماں باپ نے اس پر کچھ عمل کروا کے بھیجا ہے. دیکھو، اگر ہمارے گھر میں کوئی نقصان ہو گیا تو اس کی ذمہ دار تم ہوگی. میں حیران تھی کہ وہ ایسا کیسے سوچ سکتی ہیں. لیکن اگلے ہی دن سب کے ہوش اڑ گئے جب آدھی رات کو میری ساس کے کمرے سے چیخوں کی آوازیں آئیں. وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی لگ رہی تھی. چیخ چیخ کر اس نے اپنے سارے گھر والوں کو اکٹھا کر لیا. میں بھی سہمی ہوئی کونے میں کھڑی تھی جب وہ نفرت سے مجھے دیکھ کر کہنے لگی، اسی لڑکی کی وجہ سے ہو رہا ہے یہ سب. ابھی میں سو رہی تھی جب وہ کبوتر آ کر میرے اوپر بیٹھ گیا. وہ میری آنکھیں نوچنا چاہتا تھا. تبھی تو میں ایسے چیخی ہوں. سب حیران تھے. پھر میرا شوہر غصے سے کہنے لگا، میں ابھی اور اسی وقت اس کبوتر کو مار ڈالوں گا. جاؤ اسے آزاد کرو تاکہ یہ کہیں اپنی جان بچا کر چلا جائے. تب میں روتی ہوئی اس کے پاس آئی اور اسے پیار سے کہنے لگی، چلے جاؤ یہاں سے. کیوں میری زندگی عذاب کر رہے ہو؟ پہلے ہی مجھے زندگی نے اتنا ستا رکھا ہے. وہ سر جھکائے منہ لٹکائے بیٹھا تھا، لیکن میں اسے آزاد کرنا چاہتی تھی. تبھی میں نے کھڑکی کھولی، اسے اڑنے کا اشارہ کیا. وہ چند لمحے غور سے مجھے دیکھتا رہا اور پھر ایک دم سے اڑ کر غائب ہو گیا. مجھے اس کے جانے سے بہت دکھ محسوس ہو رہا تھا، لیکن میں نہیں چاہتی تھی کہ اس کی جان کو کوئی خطرہ ہو. اسی لیے میں نے اسے آزاد کر دیا تھا. اب میں ہر وقت چپ چپ سی رہنے لگی. امی ابو مجھ سے ملنے آئے. وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ میرے شوہر کی یہ دوسری شادی ہے. پھر میں ان کے ساتھ چلی گئی. جب میں نے گھر جا کر انہیں حقیقت بتائی تو انہیں سخت صدمہ پہنچا. اب وہ کہنے لگے کہ میں بات کروں گا تمہارے شوہر سے. آخر اس نے ہمیں دھوکہ کیوں دیا؟ پھر میں امی ابو سے کہنے لگی کہ میں نے سمجھوتا کرنا سیکھ لیا ہے، اس لیے آپ کو کوئی بھی بات کرنے کی ضرورت نہیں. پھر میں اپنے سسرال واپس آ گئی. لیکن 1 مہینے بعد ہی مجھے پتا چلا کہ میں ماں بننے والی ہوں. آخر ان کا مقصد پورا ہونے والا تھا. وہ سب بہت خوش تھے. میں نے دیکھا میرا شوہر تو مجھے پلکوں پر بٹھا رہا تھا، لیکن مجھے خوشی نہیں ہو رہی تھی. پھر اس خوشی اور ناخوشی میں بدلنے کے لیے تھوڑی ہی دیر کے بعد میری سوتن کلثوم چلی آئی. وہ مجھے دیکھ کر کہنے لگی، لو تم نے خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی دے ماری. اگر تم یہ بچہ پیدا نہ کرتی تو تم کبھی بھی اس گھر سے آزاد نہ ہوتی. لیکن اب اس بچے کو پانے کے بعد میں اور میرا شوہر دونوں تمہیں چھوڑ دیں گے. بہت جلد تمہیں طلاق دے دے گا وہ. بس 9 مہینے بعد تمہاری زندگی برباد ہو جائے گی. وہ مجھے آنے والے وقت سے خوفزدہ کر رہی تھی. نہ جانے وہ میری ہمدرد تھی یا پھر دشمن. مجھے اس کی کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی. میرا لٹکا ہوا منہ دیکھ کر شوہر کہنے لگا، چلو میں تمہیں کہیں باہر گھما کر لاتا ہوں. میں نہیں جانا چاہتی تھی، لیکن ان کے اصرار پر تیار ہونے لگی. لمبے لمبے بال کھولے اور خوبصورت جوڑا پہنے میں اپنے آپ کو آئینے میں دیکھنے لگی. بھلے ہی میں نے اتنا ہار سنگار کیا تھا، لیکن پھر بھی ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے چہرے پر ذرا بھی خوشی نہ ہو. میں خود کو آئینے میں دیکھ رہی تھی کہ اچانک ایسے لگا جیسے پیچھے کوئی کالا سایہ کھڑا ہو، جس نے مجھے ایک دم سے ہی ڈرا دیا. میں نے جب پلٹ کر دیکھا پیچھے کوئی بھی نہیں تھا. ہاں، لیکن کھڑکی سے جھانکتا ہوا ایک خوفناک ہاتھ مجھے اپنی طرف بلا رہا تھا. یہ دیکھ کر میں پاگلوں کی طرح باہر بھاگی تھی. میری ساس کہنے لگی، ارے لڑکی آرام سے، پہلے اتنے سالوں بعد ہمیں یہ خوشخبری سننے کو ملی ہے. یاد رکھنا، اگر ہمارے ہونے والے بچے کو کچھ ہو گیا تو ہم تمہیں بھی نہیں بخشیں گے. میں حیران تھی کہ ابھی تو اس بچے کا وجود بھی میری کوکھ میں قائم نہیں ہوا تھا، لیکن انہیں مجھ سے زیادہ اس بچے کی فکر تھی. اب مجھے ہر ایک سے نفرت ہونے لگی تھی. باہر آ کر شوہر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی. وہ مجھ سے خوشی خوشی باتیں کر رہا تھا، لیکن میں منہ بسور کر بیٹھی تھی. پھر وہ مجھے ایک ریسٹورینٹ میں لے کر آیا. ریسٹورینٹ کے اندر زیادہ رش نہیں تھا. تبھی اس نے ویٹر کو آواز دی، کھانے پینے کی چیزیں منگوا لی. میں نے بھی تھوڑا بہت کھایا، لیکن اچانک ہی میری طبیعت خراب ہو گئی اور میں نے واپس جانے کے لیے تکرار شروع کر دی. پھر میرا شوہر مجھے واپس لے آیا، لیکن اچانک بیچ راستے میں ہماری گاڑی خراب ہو گئی. یہ ایک سنسان سا علاقہ تھا، بالکل بھی آبادی نہیں تھی. میرا شوہر پریشانی سے کہنے لگا، تمہاری حالت ایسی ہے، گاڑی بیچ راستے میں خراب ہو گئی. ویسے بھی یہ علاقہ آسیب زدہ ہے، کیونکہ تھوڑی دور یہاں قبرستان ہے. تم ایسے کرو، آیت الکرسی کا ورد کرتی رہو، کہیں اوپری ہوائی چیز کا کوئی اثر نہ ہو جائے.
सामने ही एक काले रंग के कपड़ों में मलबूस नौजवान चलता हुआ दिखाई दिया। उसने सर पर कैप पहन रखी थी। उसका चेहरा वाज़ेह ना था। मेरे शौहर ने उसे आवाज़ देकर रोका था। भाई साहब, क्या आपको थोड़ी बहुत गाड़ी के बारे में जानकारी है? दरअसल मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है, इसलिए मैं परेशान हूँ। उसने हाँ में सर हिलाया, फिर गाड़ी को खोलकर चेक करने लगा। थोड़ी ही देर बाद गाड़ी स्टार्ट हो गई, लेकिन अचानक ही उसने मेरे पास से गुजरते हुए एक सफ़ेद रंग का कागज़ मेरे हाथ में थमा दिया। मेरे शौहर की नज़र उस पर ना पड़ी, लेकिन मेरी जान निकल गई। दिल चाह रहा था कि उस कागज़ को फेंक दूं, लेकिन जैसे ही मुड़कर देखा तो वो नौजवान गायब हो गया था, जबकि मेरा शौहर तो गाड़ी में मौजूद था। मुझे भी बैठने का इशारा किया। अब मैं बड़ी परेशान सूरत लिए गाड़ी में बैठी थी। मेरा शौहर बार बार मुझसे पूछ रहा था कि क्या हुआ, तुम्हारा मुंह इतना उतरा हुआ क्यों है? लेकिन मैं उनसे कहने लगी कि नहीं, बस ऐसे ही, तबीयत कुछ ख़राब लग रही है। वो कागज़ अभी तक मेरे हाथ में दबा हुआ था। फिर घर जाते ही मैंने कपड़े चेंज किए और बिस्तर पर लेट गई, लेकिन शौहर की नज़रों से छुप कर उस कागज़ को खोल कर पढ़ा। उस पर सिर्फ एक अजीबो गरीब सा नाम लिखा हुआ था और कुछ भी नहीं। मुझे हैरत हो रही थी कि वो कागज़ देने वाला नौजवान कौन है